अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, पिछले दर्स में हमने सूरह मरियम की आयत नंबर 24 तक पढ़ा था। 9th के सिलेबस में आयत नंबर 27 तक चूँकि सबक है, तो बाकी जो आयत रह गई हैं उनका तर्जमा हम आज पढ़ेंगे। तो उनका तर्जमा पढ़ने से पहले आप अहबाब से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि आने वाली वीडियोस जो हैं वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें और दीगर लोगों तक भी कुरान का ये फैज़ जो है वो पहुँचता रहे। तो चलते हैं आज के सबक की तरफ। तो आज के सबक में हम देखते हैं कौन से अल्फाज जो हैं इन आयत में इस्तेमाल हुए हैं। तो देखते हैं, सबसे पहले इब्न का लफ्ज़ जो है ये इस्तेमाल हुआ है कुरान पाक में, जिसका माना है बेटा, और ये कुरान पाक में 183 मरतबा 183 मरतबा जो है कुरान पाक में इस्तेमाल हुआ है। इसके बाद है लफ्ज़ है अल-हक़। हक़ जो है ये हक़, इसका माना हक़ है, और ये कुरान पाक में 283 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। अल्लाज़ी इसम मौसूल है, जिसका माना है वो जो, और ये इसम मौसूल कुरान पाक में 1464 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। यमतरून वो शक करते हैं, ये लफ्ज़ कुरान पाक में 20 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। काना का माना था और है भी है, और ये अफ़ाल नाक़सा में से है, और इस मस्दर से अफ़ाल नाक़सा जो हैं वो कुरान पाक में 1390 मरतबा इस्तेमाल हुए हैं। यत्ताखिज़ा वो बना ले 273 मरतबा कुरान पाक में इस्तेमाल हुआ है। सुबहाना वो पाक है, ये कुरान पाक में ये लफ्ज़ 92 मरतबा इस्तेमाल 92 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। इदा हरफ शर्त है, इसका माना है जब, और ये कुरान पाक में 415 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। क़ज़ा का माना है फ़ैसला कर ले, और ये कुरान पाक में 63 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। अमरान माना है मामला, और ये लफ्ज़ कुरान पाक में 248 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। रब्बुन का माना है पालने वाला, और ये रब का लफ्ज़ कुरान पाक में 980 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। सिरातुन का माना होता है रास्ता, और ये लफ्ज़ कुरान पाक में 45 मरतबा यानी 45 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। और मुस्तकीम इसका माना होता है सीधा, ये कुरान पाक में 660 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। जाअला का माना है उसने बनाया, और ये लफ्ज़ कुरान पाक में 346 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। नाज़रीन किराम, ये कुरान पाक की आयत नंबर 27 तक का अल्फाज मानी थे। अब चलते हैं हम इनके उर्दू इस्तेमाल की तरफ, कि हम इन अल्फाज को उर्दू में कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले लफ्ज़ जो है वो है इब्न। इब्न का लफ्ज़ जो है बेटे के माना में हम जो है इसको इब्न और बिन दोनों तरीक़ों से उर्दू के अंदर इस्तेमाल करते हैं, और गोया कि ये उर्दू ही का लफ्ज़ है। और अल-हक़ यानी असल में तो ये अरबी का है, और लेकिन इस्तेमाल इस कदर है कि अब इसको उर्दू को का भी कहा जा सकता है। अल-हक़ जो हक़ का लफ्ज़ जो है, इसको हक़ यानी सच और हक़ के माने के साथ ही हम इसको उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। यत्ताखिज़ा अख़ज़ करना, बनाना, ये भी वो अख़ज़ करने के लफ्ज़ के साथ हम इसको उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। सुबहान का लफ्ज़ है, तो इसको हम जो है आमतौर पर सुबहान अल्लाह, अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं इस लफ्ज़ के साथ। तो ये लफ्ज़ हू बहू इसी तरह से उर्दू के अंदर मुस्तमिल है। क़ज़ा ये इसका माना होता है फ़ैसला करना, और अरबी के अंदर ये क़ज़ा, और इसको उर्दू के अंदर जो है हम क़ादी के लफ्ज़ के साथ इस्तेमाल करते हैं। पुराने दौर के अंदर इस्लामी सल्तनत जब होती थी, इस्लामी कानून जब होता था, तो उस वक़्त इस्लामी रियासत के अंदर क़ज़ा या क़ाज़ी का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल करते थे जज के लिए। और आज जो है चूँकि अंग्रेज़ी अदालतें हैं और अंग्रेज़ी कानून है, तो इस वजह से आज जो है वो ओहदा वही है, मनसब वही है, लेकिन उस वक़्त फ़ैसला करने वाला बंदा जो है क़ाज़ी कहलाता था, और आज जो है वो उसको जज कहते हैं। और यहाँ पे मैं एक और भी वज़ाहत कर दूँ कि हमारे यहाँ शहर दीपालपुर के अंदर अमूम एक कौम भी है जो क़ाज़ी कहलाती है, और ये जो क़ाज़ी कौम है, ये कौम क़ाज़ी मतलब कोई कौम नहीं है असल में जो है वो ये क्या है कि इनके बड़े जो थे वो मुग़लिया सल्तनत के अंदर, मुग़लिया दौर के अंदर जो है बड़े, उनमें से कोई क़ाज़ी था यानी जज था, और जज के मनसब पे फायज़ था, तो इस वजह से उनकी नस्ल जो है वो क़ाज़ी कहलाई। तो ये कोई कौम नहीं है, बल्कि ये उसकी निस्बत के साथ जो है वो उसका सारा ख़ानदान आज तक जो है वो क़ाज़ी कहला रहा है। अमरन, अमर बिल मारूफ़ का लफ्ज़ जो है वो हम इस्तेमाल करते हैं उर्दू के अंदर भी। अमर का माना होता है हुक्म भी होता है, अमर बिल मारूफ़ नेकी का हुक्म देना, और अमर मामले को भी कहते हैं। रब्बुन, रब जो है ये भी हम उर्दू के अंदर इस्तेमाल करते हैं। सिरात का लफ्ज़ भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, जिसका माना रास्ता है। इसी तरह से मुस्तकीमा, इस लफ्ज़ को भी हम इस्तेमाल करते हैं उर्दू में। इस्तिकामत जो है, इसी से इस्तिकामत से ये लफ्ज़ बना है मुस्तकीम, और इस्तिकामत जो है इसको भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। तो नाज़रीन, ये वो अल्फाज थे जो उनको हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। उनकी तादाद
قرآن پاک میں کتنی مرتبہ استعمال ہوئے وہ بھی آپ کو بتا دی۔ اب چلتے ہیں ہم قرآن پاک کی آیات کے ترجمے کی طرف۔ تو ناظرین، قرآن پاک کی آیت نمبر 24 جو تھی اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے یوم میلاد پر سلام بلا رہے ہیں، اپنے آپ پر بھی سلام بلا رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سلام کا تذکرہ قرآن پاک میں فرمایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی زبان سے ارشاد فرمایا، والسلام علیہ یوم ولدت، سلامتی ہے اس دن پر جس دن میں پیدا ہوا، والسلام علیہ، سلامتی ہے مجھ پر، یوم ولدت، جس دن میں پیدا ہوا، ویوم ابعث حیا، یوم اموت، ویوم اموت، اور جس دن مجھے موت آئے گی اس دن پر بھی سلامتی ہے، ویوم ابعث حیا، اور جس دن مجھے زندہ اٹھایا جائے گا اس دن پر بھی سلامتی ہے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ وہ دن جس دن نبی پیدا ہو وہ دن بھی سلامتی والا ہوتا ہے، اس کو بھی سلام بلایا جا سکتا ہے، اس دن کو بھی سلام کہا جا سکتا ہے۔ جس دن نبی کی موت ہو وہ دن بھی سلامتی والا ہے، اس کو بھی سلام کہا جا سکتا ہے۔ اور ایسے ہی اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اوپر اٹھایا گیا آسمان پر تو یہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے سلامتی کا دن تھا، تو اس کو بھی سلام بلایا۔ اور یہ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی ماں کی گود کے اندر یہ گفتگو فرما رہے ہیں، تو آنے والے وقت کی خبر دے رہے ہیں۔ تو آنے والے وقت کی خبر دینا گویا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بچپن میں ہے اور اپنی جوانی کے بارے میں خبر دے رہے ہیں کہ ایک وقت وہ آئے گا کہ جس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو کتاب بھی عطا کرے گا، پھر اس وقت جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے نبی بنائے گا، اور اللہ تبارک یعنی بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے نبی بنایا ہے، نبوت عطا فرمائی ہے، اور حالانکہ ابھی تو وہ ماں کی گود کے اندر ہیں۔ اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آنے والے وقت کے بارے میں بتایا، مجھے نماز کا حکم بھی دیا، زکوٰۃ کا حکم بھی دیا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کا بھی حکم دیا، اور پھر جو ہے وہ سلامتی بیان کیا ان دنوں پر۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ذالک عیسیٰ ابن مریم، یہ ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یہ ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، قول الحق، یہی ان کی بات جو ہے وہ سچ ہے، الذی فیہ یمترون، یہ ہے وہ سچی بات جس کے اندر وہ شک کرتے تھے۔ یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے متعلق جو شک تھا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے ہی دور فرما دیا۔ اور چونکہ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنا بیٹا بنا لیا، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا۔ یعنی عیسائی یہ کہتے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، علیہ باللہ استغفر اللہ، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بیٹا بنانے سے پاک ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عقیدے کی تردید کرتے ہوئے اس آیت طیبہ کے اندر اپنی توحید کا ذکر فرمایا، اور فرمایا ما کان للہ ان یتخذ ولدا، ان یتخذ من ولد، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کے لائق نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات زیب نہیں دیتی کہ وہ کسی کو بھی اپنا بیٹا بنائے، سبحانہ، اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے، اذا قضى امرا، جب بھی وہ کسی معاملے کا فیصلہ فرما لیتا ہے، فإنما يقول له کن فیکون، تو وہ اس کو کہتا ہے کن، ہو جا، فیکون، تو وہ ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرتوں کا اظہار فرمایا کہ دنیا کے اندر حضرت انسان کو کوئی بھی چیز بنانے کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے، مشقت اٹھانا پڑتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جو قادر مطلق ہے، حکیم مطلق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرتوں کا اس بات سے اندازہ لگا لیجئے کہ جس کام کے کرنے میں حضرت انسان کو محنت کرنا پڑتی ہے، بلکہ بسا اوقات کئی مہینے اور سال بھی لگ جاتے ہیں، لیکن اس شان قدرت، اس کی شان قدرت کو دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھیے کہ خالق کائنات کو وہ کام کرنے میں کوئی دیر نہیں لگتی، اگر وہ کرنا چاہے تو فقط اپنی زبان اطہر سے فقط ایک لفظ بولتا ہے، وہ لفظ کیا ہے؟ کن، ہو جا، فیکون، تو وہ ہو جاتا ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ، بے شک اللہ میرا رب ہے، تمہارا رب ہے، تم اسی کی عبادت کرو، ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے۔ ناظرین کرام، یہ سورہ مریم کا سبق مکمل ہوا، تو اس کو غور کے ساتھ سنیے، سمجھیے اور یاد کیجیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم۔